बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अगर आज मेरी वीडियो में थोड़ा शोर आ रहा हो, आपको आवाज़ आ रही हो, तो आज एडजस्ट कर लीजिएगा, क्योंकि मैं आज वीडियो थोड़ा शोर है यहाँ पे। खैर, मैंने कहा मैं यहाँ ही वीडियो बना लेती हूँ, वहाँ मुझे मौका नहीं मिला बनाने का। आज की अच्छी बात का आगाज़ करती हूँ आपसे, और आपको बताती हूँ कि एक शख्स था जो कि बाज़ारों के बीचों बीच उसकी एक दुकान थी, और वो दुकान थी कि वो लोहे को गर्म करके और उसके औजार बनाता था। अब वो लोहे को आग में डालता, तपती कोलों में डालता, और जब वो लोहा गर्म हो जाता तो वो हाथ से निकाल लेता, किसी चिमटे की मदद से या किसी औजार की मदद से नहीं निकालता था, हाथ से निकाल लेता। एक शख्स ने ये जब माजरा देखा तो वो बड़ा हैरान हुआ कि ये कैसे हो सकता है कि एक आग में अगर आप लोहा रखें और वो लोहा जो है वो तपती आग में बिल्कुल आग जैसा बन जाता है, रेड हो जाता है, तो उसको हाथ से निकाले तो हाथ तो जल जाएगा। तो इस शख्स को देखें कि ये आग में से वो लोहा हाथ से निकाल रहा है और इसको कुछ भी नहीं हो रहा। वो इसी हैरानगी में उस शख्स के पास चला जाता है। वहाँ जाके उस शख्स से पूछता है, पहले तो सलाम दुआ करता है उसके साथ, फिर उस शख्स से पूछता है कि भाई, मैं देख रहा हूँ आपको कि आप तपती आग में ये लोहा डालते हो, फिर इसको हाथ से जो है निकाल लेते हो, ना कि किसी औजार से, ना चिमटे से, ना किसी सी चीज़ से निकाल रहे हो, आपका हाथ जल नहीं रहा। तो उस शख्स ने कहा नहीं जल रहा। उस शख्स ने कहा कि आपको आग की तपिश या ऐसा कुछ भी नहीं महसूस हो रहा। उसने कहा नहीं। वो हैरान हुआ और उससे पूछने लगा कि ये क्या माजरा है, मैंने तो ऐसा कभी भी नहीं देखा किसी इंसान को कि कोई आग हो इस तरह जले। आप छोटी सी अगर आग की जो तीली होती है वो भी जलाएं तो वो जब एंड तक जाती है हाथ से तो वो बंदा तो तड़प उठता है, इतनी आग जो है वो ज़ोरों की है। खैर, उस शख्स ने उसको कहा कि ये आग पहले तो मुझे लगती थी लेकिन अभी नहीं लगती, इसके पीछे एक बहुत बड़ा रीज़न है, बहुत बड़ा राज है। एक वाक़या मेरे साथ ऐसा पेश आया, उस वाक़ये के बाद मुझे आग गर्म नहीं लगती है, ठंडी लगती है। तो वो शख्स बड़ा हैरान हुआ और तजस्सुस से उससे पूछने लगा कि भाई, ऐसा क्या वाक़या हुआ है तेरे साथ जो तुझे आग जो है वो गर्म नहीं लगती है। तो उसने कहा ठीक है, मैं आपको बताता हूँ। हमारे मोहल्ले में एक घर था और उनकी एक बेटी थी। वो दोनों जो मियाँ बीवी थे वो दोनों एक हादसे का शिकार हुए और दोनों की एक ही दिन डेथ हो गई। अब उनकी बेटी घर में अकेली थी, जो कि उन्होंने बहुत नाज़ों से पाली थी, और ना ही वो कहीं बाहर आती जाती थी, वो घर में ही रहती थी। उसको दुनियादारी का या बाहर लोगों का कुछ पता नहीं था। तो वो कुछ दिन तो अपने घर में रही अकेली, लेकिन आखिरकार वो कितना अकेला रहती। घर में कुछ खाने को मुयस्सर जब ना आया तो वो भूख के मारे घर से बाहर निकली। घर से जब बाहर निकली तो उसने आके मेरे घर का दरवाज़ा बजाया और मुझे आके कहने लगी कि भाई, मेरे पास खाने को कुछ नहीं है, क्या मुझे आप थोड़े से पैसे दे देंगे ताकि मैं अपने लिए खाना ले आऊँ और खा लूँ, या फिर कुछ खाने के लिए ख़रीद सकूँ। अब मैंने ये चीज़ देखी तो मैंने उसे कहा कि मेरे घर में खाना बना हुआ है, आप मेरे घर में आ जाओ खाना खाने के लिए, और आप ऐसे करना, आप रोज़ आ जाया करो खाना खाने के लिए। तो उस लड़की ने कहा जी ठीक है। वो भी खुश हो गई कि मुझे खाना मिल जाएगा। अब वो लड़की घर के अंदर जैसे ही आई तो मैंने उसके पास जब खाना रखा तो मेरी नीयत ख़राब होने लग गई। शैतान ने ना वो आदमी कहने लगा कि मेरे ऊपर शैतान का गलबा आ गया, मुझे शैतान ना बुरे तरीके से भड़काना शुरू हो गया। कि फिर जब मैंने उस लड़की को देखा तो बस मैं तो जो है ना वो कुंडी लगा दी। जब मैंने कुंडी लगाई तो उस लड़की ने ये जब कुंडी देखी और माजरा देखा तो वो समझ गई, तो वो उठ के खड़ी हो गई और मुझसे हाथ जोड़ कर कहने लगी तो ये कि देखो भाई, मैं आपको अपने भाइयों की तरह समझती हूँ, और मैं इस नीयत से आई थी कि आपने मुझे नेक नीति से, खुलूस से कहा कि मेरे पास आ जाया करो और खाना खा लिया करो। तो मैंने इसलिए, मैं भूखी थी, चुनाचे मैं आपके घर आ गई खाना खाने के लिए, लेकिन मुझे नहीं पता था कि आपकी नीयत ख़राब है, आप मेरे साथ कुछ ऐसा करेंगे।
تو وہ رونے لگ گئی اور ان کے جو شخص تھا اس کے آگے ہاتھ جوڑنے لگ گئی اور اس کو اللہ کا واسطہ دینے لگ گئی. تو اچانک سے اس آدمی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے ضمیر کو جھنجھوڑا کہ تو کیا کر رہا ہے. تو وہ شخص جب اس کو ضمیر نے جھنجھوڑا نا تو اس کی آنکھیں کھل گئی اور وہ اس لڑکی کو روتا ہوا دیکھ کر اسے کہنے لگا کہ خدا کے لیے تو مجھے معاف کر دینا، اللہ بھی مجھے معاف کرے، اور آئندہ کے بعد میں تم پر کبھی بھی بری نظر نہیں ڈالوں گا. تو میری بہن ہے، آج کے بعد تو میری بہن ہے، اور تو نے کھانا کھانا ہو یا تیرے گھر کا جو راشن ہے میں وہ تیرے گھر پہنچاؤں گا. اگر تو کھانا کھانا چاہتی ہے تو بلا جھجک آ جانا، کھانا کھا لینا، آج کے بعد تو میری بہن ہے. تو اس نے اس کے سر پہ ہاتھ رکھ دیا. تو وہ کہتا ہے کہ اس لڑکی نے اس وقت ہاتھ اٹھائے اور روتے ہوئے، اس کے آنسو گرتے ہوئے اپنے اللہ سے دعا کی کہ اے میرے اللہ، میرے اس بھائی کو جہنم کی آگ سے بچا لینا، اور اس میرے بھائی کو اس آگ اور یہ جو دنیا کی آگ ہے ان سے نجات حاصل کر دینا، تاکہ میرے بھائی کے لیے آگ ٹھنڈی ہو جائے. پھر وہ دن اور آج کا دن ہے میرے ساتھ ایسا ہی ہوتا ہے. مجھے نہیں پتا تھا. ایک دن ایک چیز تھی وہ کوئلے میں گر گئی اور میں نے اس کو نکالنے کے لیے جب ادھر ادھر دیکھا تو میرے پاس کوئی چیز نہیں تھی، تو میں نے فوراً سے ہاتھ ڈال دیا اس میں. جیسے ہی میں نے ہاتھ ڈالا تو میرے ہاتھ کو آگ نے بالکل نہیں چھوا، ایسے لگا جیسے میں نے کسی ٹھنڈی چیز میں ہاتھ ڈالا ہے اور واپس نکال لیا ہے. تب مجھے احساس ہوا کہ یہ اس بہن کی دعا ہے میرے لیے کہ میرے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا کی آگ بھی ٹھنڈی کر دی ہے. تو تب سے لے کے آج تک مجھے آگ بالکل بھی جلاتی نہیں ہے اور نہ ہی مجھے گرم لگتی ہے. جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں یا ایسے لوگ ہوتے ہیں جو بے بس ہوتے ہیں، جن کے پاس کچھ نہیں ہوتا سوائے اللہ کی مدد کے، وہ جب ہاتھ اٹھاتے ہیں نا، جب ان کے آنسو گرتے ہیں نا، تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ایسے پہنچتے ہیں کہ ہم لوگ سوچ بھی نہیں سکتے. ان کا ایک آنسو کسی کے لیے بہت بھاری ہو سکتا ہے، ان کا ایک آنسو کسی کی پوری زندگی کی گناہ کی نجات اور بخشش کا ذریعہ بن سکتا ہے. اپنے ارد گرد کے ایسے لوگوں پہ ضرور نظر رکھا کریں کہ کیا کوئی شخص ایسا تو نہیں ہے جس کا ایک آنسو آپ کو جہنم بھی لے جا سکتا ہے اور اس کا ایک آنسو آپ کو جنت تک پہنچا سکتا ہے. اپنے ارد گرد ضرور ایسی نظر ڈالا کریں. امید کرتی ہوں آج کی یہ اچھی اور خوبصورت سی بات آپ کو ضرور پسند آئے گی، اور اگر پسند آئی تو لائک ضرور کر دیا کریں، کیونکہ مجھے پتہ چلتا ہے کہ آپ کو میری بات اچھی لگی ہو. آپ کے لیے بہت ساری دعائیں ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، سلامت رکھے، آپ کی زندگیوں میں آسانیاں لے آئے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو ہدایت کے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. پھر انشاءاللہ تعالیٰ شاہین اختر کسی نئی اور اچھی سی بات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوگی. تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا خوب سارا خیال رکھے. فی امان اللہ.